26वीं आईनी तरमीम के लिए अभी तक हुकूमत की कोशिशें जारी हैं कि किसी भी तरीके से ये तरमीम मंजूर कर ली जाए। तरमीम में है क्या कुछ, ये एक एक चीज़ इसकी सामने आने में अभी बहुत वक्त लगेगा, क्योंकि जो असल ड्राफ्ट है वो अभी तक सामने नहीं आया। वैसे मार्केट में आम लोगों के सामने सोशल मीडिया पर, रेगुलर मीडिया पर 3 ड्राफ्ट गर्दिश कर रहे हैं। उनमें से असल कौन है, असल अमीन का ढोडा कौन सा है, इस बारे में किसी को कुछ पता नहीं है। खुशाब में एक ढोडे की दुकान, दूसरी, तीसरी, चौथी, 5वीं, छठी, सब ने ऊपर अमीन का ढोडा लिखा हुआ है। और इसी तरह से जो उनके पैकेट हैं, जो उनके डब्बे हैं, उन पर भी सब ने अमीन का ढोडा ही लिखा होता है, लेकिन असल अमीन का ढोडा कौन सा है कुछ पता नहीं। इसी तरह से 3 ड्राफ्ट मार्केट में हैं, उनमें से असल ड्राफ्ट कौन सा है, इस बारे में हतमी तौर पर कुछ भी अभी तक नहीं कहा जा सकता। तो ये ड्राफ्ट कहाँ से आए, कहाँ बने? कहा जाता है कि आज़म नज़ीर तारड़ साहब के पास ना सिर्फ ये कि ये ड्राफ्ट मौजूद नहीं है, उनको ये भी नहीं पता कि ड्राफ्ट में है क्या, क्योंकि उन्होंने ये ड्राफ्ट बनाया ही नहीं है। तो फिर ड्राफ्ट कहाँ से आया, किसने बनाया? कहा यह जाता है, जैसा कि शहजाद अकबर की तरफ से कहा गया है कि ये ड्राफ्ट जैग ब्रांच में बनाया गया था। जैग ब्रांच पाक फौज की कानून की ब्रांच है, कानूनी मामलात को देखने वाली ब्रांच है। उनकी तरफ से इल्ज़ाम आयद किया गया है कि ये जैग ब्रांच में बनाया गया, और इसके तख्लीक कार 2 बंदे हैं, एक चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा और दूसरे अटॉर्नी जनरल उस्मान अवान। इन 2 की तरफ से ये ड्राफ्ट बनाया गया है। जैग ब्रांच में ड्राफ्ट बना और उसके बाद किसी को भी नहीं दिया गया। लेकिन जो ड्राफ्ट मार्केट में है वो कहाँ से आए, इस हवाले से भी बड़ी दिलचस्प सूरत हाल सामने आती है। एक नौजवान ज़ुबैर उसका नाम है, अब 3 के नाम से एक उन्होंने यूट्यूब चैनल बना लिया है। उनमें एक रिजवान है, एक में ज़ुबैर है, और तीसरा भी एक और सहाफ़िया नौजवान है। इनकी मैंने वीडियो देखी है, इनकी मैंने गुफ्तगू सुनी है। वो कहते हैं कि हमारे पास ये कहाँ से ड्राफ्ट आया, तो अगर वो जैग ब्रांच में पड़ा हुआ था तो इनके पास कहाँ से आया? ज़ुबैर को क्रेडिट दिया जाता है कि सबसे पहले वो मार्केट में लाए थे, उसके बाद बिलावल भुट्टो ज़रदारी को ये ड्राफ्ट दिया गया, उसके बाद आज़म नज़ीर तारड़ को ड्राफ्ट दिया गया। मियाँ नवाज शरीफ को कभी ये ड्राफ्ट ना सिर्फ ये कि दिया नहीं गया, बल्कि उनको दिखाया नहीं गया और उनको बताया भी नहीं गया कि इसमें है क्या। तो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने जब उनसे पूछा कि इसमें बताओ क्या है, अगर मियाँ नवाज शरीफ को दे देते तो फिर भी मियाँ नवाज शरीफ साहब ने कौन सा उसको पढ़ लेना था। मियाँ नवाज शरीफ को बताया गया कि ये इसमें चीज़ें हैं, और जब मियाँ नवाज शरीफ ने कहा कि इसमें और क्या है, जो मियाँ नवाज शरीफ साहब को जो कुछ बताया गया था उसमें वही कुछ था जिस तरह से मुस्लिम लीग नून कुछ तरमीम करना चाहती है। काजी फ़ैसल साहब के हवाले से, उनकी एज बढ़ाने के हवाले से, उनको चीफ जस्टिस मज़ीद 3 साल के लिए रखने के हवाले से, तोसी देने के हवाले से, उसमें ये सारा कुछ था। इसके अलावा मियाँ नवाज शरीफ साहब को जब ये पता चला कि इसमें ये भी है, इसमें ये भी है, इसमें वो भी है, इसमें वो भी है, तो मियाँ नवाज शरीफ साहब पाँव पटकते हुए इस्लामाबाद से लाहौर तशरीफ़ ले आए। तो मियाँ नवाज शरीफ साहब की मंशा और मर्ज़ी के मुताबिक भी ये ड्राफ्ट नहीं है। तो यहाँ तक इस बात का तल्लक है कि ये जैग ब्रांच में बना था काजी फ़ैसल साहब की तरफ से और अटॉर्नी जनरल की तरफ से इसको तख्लीक किया गया था। तो नाज़रीन, इससे क्या आप इत्तेफाक करते हैं? मैं बिल्कुल इससे इत्तेफाक नहीं करता। जैसा कि राना सनाउल्लाह की तरफ से कहा गया कि ये जो तरमीम है इस हवाले से पाक फ़ौज को एतमाद में लिया गया है, बल्कि उन्होंने कहा कि इसमें पाक फ़ौज का फ़ीडबैक भी मौजूद है। तो ये जो तरमीम की गई है इसमें तो ये शक नहीं रह जाती, जिस तरह से राना सनाउल्लाह की तरफ से कहा गया है कि पाक फ़ौज की इसमें मुशावरत थी और है, लेकिन पाक फ़ौज ने यह खुद तैयार करवाया होगा, इससे इत्तेफाक नहीं किया जा सकता। बहरहाल शहजाद अकबर साहब की अपनी मालूमात हैं। अब चलते हैं आगे कि ये कैसे लीक हो गया। सबसे पहले बताया जाता है कि ये ज़ुबैर नामी नौजवान की तरफ से, सहाफ़ी की तरफ से इसको लीक किया गया था। उसके पास ये ड्राफ्ट कहाँ से आया, तो जब उनसे यही सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि ये मुझे गिफ्ट किया गया है, ये मुझे तोहफ़ा दिया गया है। किसने तोहफ़ा दिया है? आप हैरान हो जाएंगे कि उन्होंने कहा कि ये अर्श शरीफ की तरफ से मुझे गिफ्ट किया गया है। मुझे कहीं ऐसी जगह से ये तोहफ़ा मिला है कि सोचा भी नहीं जा सकता।
تو ہر جگہ کے اوپر عمران خان کے، تحریک انصاف کے، قانون کے حامی، آئین کے حامی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ان میں سے کسی نے یہ مسودہ ان نوجوانوں تک پہنچا دیا ہو اور انہوں نے پھر وہ مسودہ مارکیٹ میں پھینک دیا، سوشل میڈیا پر آیا تو ساری صورتحال بدل گئی۔ 14 اور 15 ستمبر کی درمیانی شب، اس کو کچھ لوگ سیاہ رات کہتے ہیں، کچھ لوگ اس کو سنہری رات کہتے ہیں۔ بہرحال مسلم لیگ نون کے لیے، پیپلز پارٹی کے لیے اور ان لوگوں کے لیے وہ رات اداسی والی رات تھی، ماتم کرنے والی رات تھی، کیونکہ ان کی طرف سے پوری تیاری کر لی گئی تھی کہ آج اس ترمیم کو پاس کروانا ہے، پیش کرنا ہے، لیکن پیش کرنے کی نوبت اس لیے نہیں آ سکی کہ مولانا فضل الرحمان اکڑ گئے، ڈٹ گئے۔ مولانا فضل الرحمان کو انہوں نے بہت زیادہ ایزی لے لیا۔ جو ان کے ساتھ مذاکرات کرنے والی ٹیم تھی، انہوں نے نہ جانے مولانا فضل الرحمان سے کیسے ان کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے اخذ کر لیا کہ مولانا فضل الرحمان تیار ہے۔ اس پر ہم آئندہ بھی بات کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان نے کس طرح سے یہ منصوبہ ناکام بنایا، یہ سارا کچھ کیا گیا ہے تحریک انصاف کی طرف سے۔ تحریک انصاف کی بہترین حکمت عملی کی وجہ سے یہ رات جو سیاہ رات تھی، سنہری رات تھی، غمگین رات تھی، اداسی والی رات تھی، یا جو بھی رات تھی، تو یہ مولانا فضل الرحمان کی طرف سے سارا کچھ کیسے ہو گیا۔ تحریک انصاف کی حکمت عملی، بہترین حکمت عملی وہ کس طرح سے، ایک وفد حکومت کا آیا، دوسرا وفد تحریک انصاف کا آیا، پھر حکومت کا وفد آیا، پھر تحریک انصاف کا وفد آیا۔ تو اسی دوران حامد رضا صاحب کی طرف سے مولانا فضل الرحمان صاحب سے کہا گیا کہ مولانا کیا آپ کے پاس مسودہ ہے ترمیم کا، جو ترمیم کی جا رہی ہیں؟ تو مولانا فضل الرحمان کی طرف سے کہا گیا کہ مسودہ میرے پاس نہیں ہے۔ تو اس پر حامد رضا صاحب کی طرف سے کہا گیا تو پھر آپ کس طرح سے ان کے ساتھ جا رہے ہیں، ان کو ووٹ دینے کے لیے تیار ہو گئے، اس میں ہے کیا؟ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ انہوں نے مجھے یہ بریف کیا ہے۔ انہوں نے کہا مولانا صاحب یہ تو بالکل درست ہے، مارکیٹ میں جو چیزیں آ رہی ہیں وہ درست ہیں، لیکن ذرا پتہ تو کریں کہ اس میں ہے کیا بس یہی ہے جو کچھ آپ کو بتایا گیا ہے؟ تو اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے اس پر اصرار کیا گیا، کہا گیا کہ مسودہ میرے سامنے لایا جائے، مجھے دکھایا جائے۔ تو مولانا سے کہا گیا کہ کل 10 بجے آپ کو مسودہ دے دیا جائے گا۔ مولانا فضل الرحمان کو 10 بجے تو نہیں، 12 بجے کامران مرتضیٰ صاحب کو یہ مسودہ دیا گیا۔ انہوں نے مولانا فضل الرحمان کے سامنے اس کی تفصیلات رکھی تو مولانا فضل الرحمان نے سر پکڑ لیا، پیٹ تو نہیں لیا، سر پکڑ لیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ تو ہمیں یہ کہہ رہے تھے، اس میں یہ بھی ہے، اس میں یہ بھی ہے، اس میں یہ بھی ہے۔ تو مولانا فضل الرحمان کو شام کو ایک اور مسودہ دیا گیا، اس میں کچھ ایسی چیزیں تھیں جس طرح سے مولانا فضل الرحمان چاہتے تھے، لیکن پھر رات کو مولانا فضل الرحمان نے بالکل انکار کر دیا۔ وہ رات، وہی سیاہ رات جس رات کو مولانا فضل الرحمان نے انکار کیا تھا، مولانا فضل الرحمان نے تحریک انصاف کے کہنے پر مسودہ منگوایا، دیکھا، تو اس کے بعد ساری گیم ختم ہو گئی اور چراغوں میں اس طرح سے روشنی نہ رہی جس طرح سے یہ حکومت آج کی رجیم چراغ جلانا چاہتی تھی، تابنا کی چاہتی تھی، روشن کرنا چاہتی تھی۔ کس کو؟ اپنے مستقبل کو، اپنے اقتدار کو۔ حکومت کی طرف سے ابھی پسپائی اختیار نہیں کی گئی۔ حکومت اب بھی چاہتی ہے کہ کسی بھی طریقے سے آئینی ترمیم کو منظور کروا لیا جائے۔ تو میرا ویسے ذاتی خیال یہ ہے کہ حکومت پسپائی اختیار کرے گی فیس سیونگ کے لیے، جیسا کہ ہم نے گزشتہ روز اپنے ویلاگ میں کہا تھا کہ فیس سیونگ کے لیے یہ ترمیم لائیں گے مولانا فضل الرحمان کی مرضی کے مطابق، اور اس میں تحریک انصاف کی حمایت بھی شامل ہوگی۔ جس طرح سے ججوں کی تعیناتی ہے، اس حوالے سے تحریک انصاف ان کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہو جائے گی۔ تو اپنی فیس سیونگ کے لیے ترمیم لائیں گے اور اس کو منظور کر کے بتائیں گے کہ یہ دیکھیں ہم نے اس طرح سے کر دیا، یہ دیکھیں ہم نے اس طرح سے کر دیا۔ تو باقی فیصل وابڈا کی طرف سے جس طرح سے کہا گیا تھا کہ قانون ہم بنائیں گے، دیکھتے ہیں کہ کون ہمیں قانون بنانے سے روکتا ہے۔ قانون بنے گا، بن کے رہے گا، لیکن وہی فیصل وابڈا صاحب تھوڑی دیر کے بعد کہتے ہیں کہ یہ نالائق ہیں، یہ نکمے ہیں۔ تو فیصل وابڈا نے کیسے پہلے کہہ دیا تھا کہ ہم قانون لائیں گے، ہم قانون بنائیں گے، دیکھتے ہیں کہ ہمیں کون روکتا ہے۔ ذرا ملاحظہ کیجئے فیصل وابڈا کی طرف سے کیا کہا گیا۔ جی تو سنیے محمد زبیر کیا کہہ رہے ہیں۔
पार्टी में जाना था, वो पीएम हाउस चले गए, जो प्रेसिडेंट हाउस में पहुंच गए। और भाई खड़े हो, हम लॉ पास कर रहे हैं, 5 लाख बंदे लॉ। आपका तो ख्याल है कि 5 लाख बंदे कानून बनाना जानते हैं? ये कानून हमारा काम है बनाना, हम बनाएंगे, हमें अच्छा लगेगा। हम लाइसेंस की मुद्दत गाड़ी चलाने की 18.5 साल। ये फैसल वाडा साहब जो पहले कुछ रोज पहले दावे कर रहे थे और आज हमारा लॉ है, ये कानून ये इनका है। हुकूमत की आप क्या समझते हैं? तरामीम जो हो नहीं सकी, इतना 2 दिन हलचल रही है और फिर क्या हुआ? नाअहल और निकम्मों से आप यही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जी, तो आपने सुन लिया कि पहले फैसल वाडा क्या दावा कर रहे थे और उसके बाद वो कह रहे थे ये निकम्मे हैं, नालायक हैं। इससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि 26वीं तरमीम, जिसको तिलस्माती और जादुई तरमीम भी कहा जा सकता है, वो अब तक तो नहीं हो सकी, लेकिन जो लोग करवाना चाहते थे ज़बरदस्ती, धौंस से, धांधली से, जबर से, वो इसमें नाकाम रहे। तो आइंदा इनके साथ क्या होगा, इंतज़ार कीजिए और इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।